अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। वेलकम बैक। हम ब्रेक पे जाने से पहले इन दो बच्चियों ने माशाल्लाह स्कॉन्स और चीज़ केक जो है वो आपके सामने बनाया और अब उसके वो बन के तैयार हो गया, उसकी प्रेजेंटेशन आपको टीवी पे नज़र आ रही होगी। एंड आई एम थैंकफुल टू दीज गर्ल्स दैट दे हैव जस्ट स्पेयर सम टाइम फॉर अस एंड दे हैव जस्ट पुट देयर एफर्ट्स इन इट, बिकॉज इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस, इट्स नॉट अ शॉर्ट प्रोसेस। सबसे पहले आपको तैयारी करनी, मेंटली प्रिपेयर करना और वो सब चीज़ें। So I would like to ask you, these girls, so how do you think and what do you think about the program today? I think it's been a nice experience just was it cooking on okay TV. And who is your role model in cooking? My role model is my mom and my grandmother. Because they're really good at cooking. So do you like cooking or do you like baking more? I prefer baking. You prefer baking. And what about you, Fizza? Well, my role models are my ummi and my nani ji, and I prefer baking as well because everyone can do it and it's really fast to make. And it's easy to make as well. Okay. हमारे साथ एक कॉलर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। साल की वो बड़े शौक से देख रही है और उसको भी बड़ा शौक है इन चीजों के। अल्लाह ताला इन बच्चियों के शौक और जज्बे को कायम रखे और दूसरों को भी इसी तरह का जज्बा और शौक दे। इलाही आमीन। हाँ जी, बहुत बहुत अच्छा प्रोग्राम है आपका। बहुत शुक्रिया आपका फ़ोन करने का और बच्चियों का हौसला अफजाई करने का। इसी तरह हम चाहते हैं कि हिदायत के प्लेटफॉर्म से बहुत कुछ सीखने को मिले और हम लोग यहाँ से कुछ ले कर चलें। जिस तरह लास्ट वीक भी दो बच्चियाँ आई थी, इसी तरह इस दफ़ा भी दो बच्चियाँ हमारे साथ मौजूद हैं जिनमें मरियम अली हैं और फिज़ा काज़मी हैं। सारा क्रेडिट इन्होंने अपने मम को और नानी को दिया है, दादी को दिया है, तो क्यों ना देना चाहिए जब इतनी मेहनत की गई हो। देखें कितना अच्छा इन्होंने जो है अपनी डिशेस को डिश आउट किया है, प्रेजेंट किया है और डिश आउट किया है। देखने में भी अच्छा है, ना खाने का दिल करता हो तब भी हमारे मुंह में पानी आ जाता है इस तरह की चीज़ें देख के। तो हम चाहेंगे कि बच्चियां आगे आएं और मैंने हिना देखा है कि माशाल्लाह से बच्चियों में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है माशाल्लाह। और इन्होंने जब ये कुकिंग की है तो अच्छे अच्छे जो बड़े बड़े होते हैं उनके भी हाथ कांपने लगते हैं, लेकिन इनके हाथ कांपे नहीं है। नहीं, माशाल्लाह ये बता रही है तरीके से इन्होंने अपनी हैंडल की है कुकिंग। हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बोल रही है? जी मैं गजाला बोल रही हूँ। जी गजाला, क्या कहेंगी आज हमारे प्रोग्राम के बारे में? मैं एक तो माशाल्लाह देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, एक मैंने लेट सरा देखना शुरू किया, लेकिन जो कुछ देख रही हूँ माशाल्लाह बहुत नाइस लग रहा है। और आपका जो न्यू जनरेशन आ रही है मैं वो तो वाकई तारीफ के काबिल है। बहुत शुक्रिया आपका। और मैं इसका क्रेडिट रुबाब काज़मी को दूंगी, मेरे ख्याल में उनको देख देख के पूरी टीम जो है ये इनका हार्डवर्क है और हम सब मिल के करते हैं। जब मिल के करते हैं तो बहुत ही अच्छा नतीजा निकलता है। तो खुदा दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए हिदायत के इस प्रोग्राम को भी और बाकी के भी। तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगी कि जब बच्चियाँ इस तरह के काम लेके आगे आती हैं तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि माँ बाप का जो कहते हैं कि सर है वो फख्र से ऊँचा हो जाता है। नाज़रीन आप हमारे जो इंग्रेडिएंट कार्ड्स है वो आप स्क्रीन पे भी देख सकती हैं। ये एक रीकैप आपके लिए हो जाएगा कि हमने आज के इस प्रोग्राम में कौन कौन सी डिशेस बनाई हैं और इन बच्चियों ने आपके सामने जो ये डिशेस बन के तैयार हो गई हैं वो किस प्रोसेस से गुजरी हैं और उनमें क्या क्या चीज़ें डली हैं। और बहन आपने जो भी कहा कि आपसे ये प्रोग्राम मिस हो गया, तो मिस नहीं हुआ। आप इस प्रोग्राम को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, बावर्ची खाना ऑन यूट्यूब के नाम से भी आप इसको बाद में अगर चाहें तो देख सकते हैं। यहाँ पे मरियम आप इनको अगर मज़ीद अच्छा बनाना, उनके लुक निकालनी हो तो क्या करेंगे आप? इसको जाम को किस तरीके से इसको मज़ीद ऐड करेंगी और क्या करेंगे? मैं चाहूँगी रुबाब काज़मी कि आप टेस्ट करके देखें, बिकॉज यू आर कुकिंग एक्सपर्ट, सो आई वांट यू टू टेस्ट इट फर्स्ट। इंशाल्लाह माशाल्लाह देखने में बहुत अच्छे हैं, तो बहुत ही अच्छी और लजीज। नाइस, सुभान अल्लाह। हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। Really, जी वालेकुम सलाम। कौन बहन बोल रही है? मैं पाकिस्तान से सजदाजी फातिमा बात कर रही हूँ। पाकिस्तान से बोल रही हैं जी बहन, आपको हम खुश आमदेद कहते हैं हिदायत चैनल पे। मैं
پوری ٹیم کو مبارک پیش کرتی ہوں، بہت اچھا پروگرام پیش کر رہی ہوں۔ بہت شکریہ آپ کا، اتنے دور سے آپ نے کال کیا ہے، یقین مانیے کہ ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے۔ اور آپ کیا کہیں گے کہ یہ بچیاں کس طرح انہوں نے یہ جب بنا رہی تھی تو آپ کی نظر میں ٹھیک تھا سب کچھ، اور آپ کیا میسج دینا چاہیں گے ہماری جو نئی نسل ہے؟ ہم یہی میسج دینا چاہتے ہیں کہ بچیوں کو آگے آنا چاہیے اور ہر کھانا پکانا ان کو آنا چاہیے۔ بچیوں کا یہی ہے اور طور طریقہ، ان کو نئے گھر میں جانا ہوتا ہے، اسی لیے ان کو سب کچھ آنا چاہیے۔ اور باپ آدمی کو بہت بہت سلام، آپ کی پوری ٹیم کو بہت بہت سلام۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ سب کا بہت اچھا شو ہوتا ہے، باپ کا آدمی کا بھی اور آپ کا بھی، میری طرف سے سب کو ٹیم کو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بہت شکریہ آپ کا۔ یقین مانیے کہ بہت خوشی ہوتی ہے جب لانگ ڈسٹینس کال ہوتی ہے، کالرز آتے ہیں اور اپنی خیالات ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ تو ہنا بہت اچھا لگا، یقین مانیے بالکل بہت اچھا۔ ماشاء اللہ مریم، آپ نے ماشاء اللہ بہت ہی اچھا، اور ان کا بھی بہت اچھا، ویری نائس، تھینک یو ویری مچ گرلس۔ آپ لوگوں نے اپنے ٹائم، سوری بس ٹائم ہمارا ختم ہونے، ہمارا ٹائم ختم ہونے والا ہے ناظرین، اور میں تھینک فل ہوں ان کے پیرنٹس کا کہ جنہوں نے وقت نکالا اور بچوں کو یہاں لے کے آئی۔ اینڈ آئی ایم تھینک فل ٹو مریم علی اینڈ فضا کاظمی کہ انہوں نے ماشاء اللہ اتنی نائس قسم کی ڈشز اور اتنی اچھی پریزنٹیشن آپ کے سامنے پیش کی ہے، اور آپ کی فیڈ بیک کا بھی بہت شکریہ۔ آپ لوگوں نے بہت ان کی حوصلہ افزائی کی، اور ہمیں ایسے ہی لوگ چاہیے جو ہمارے بچوں کی حوصلہ افزائی کریں۔ اور اب اینڈ پہ، کیونکہ انہوں نے اتنی ایفرٹ کی ہے تو ڈیفینیٹلی دے ڈیزرو سم تھنگ ہماری طرف سے، ہماری ٹیم کی طرف سے، ہدایت چینل کی مینجمنٹ کی طرف سے، یعنی ہم سب کی طرف سے ان کے لیے کچھ۔ اور یہ اس لیے دیتے ہیں ہنا کہ بچوں کا دل خوش ہو جائے اور دیکھنے والے بھی خوش ہو جائیں، تاکہ ان کے اندر مزید حوصلہ بڑھے، تاکہ وہ مزید ڈشز لے کے ہمارے چینل پہ آئیں۔ مریم، یہ آپ کے لیے، یہ ہماری طرف سے تحفہ ہے، اور فضا بیٹی یہ آپ کے لیے ہے، ماشاءاللہ ونس اگین۔ جی ونس اگین تھینک یو ویری مچ گرلز فار کمنگ اوور، اینڈ تھینک یو ویری مچ ناظرین، آپ کا بھی بہت شکریہ آپ کا۔ اور آپ لاسٹ میں کوئی میسج دینا چاہیں تو میں چاہوں گی، جلدی جلدی سے میسج دے دیں۔ Thank you for inviting me to this show, and I really liked it. And what about you, Mariam? Thank you again for letting me have this opportunity. It was amazing. Oh, thank you very much. بہت شکریہ آپ میری طرف سے ناظرین۔ آپ کو ایک دفعہ پھر جناب محمد تقی علیہ السلام کی اور مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کی آمد بہت بہت مبارک ہو، اور ہمارا پروگرام دیکھنے کا، اس کو پسند کرنے کا بہت شکریہ میری طرف سے۔ خدا حافظ۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے ہفتے پھر ملیں گے اسی جگہ پہ، دیکھنا نہ بھولیے گا، اور ہمیں انتظار رہے گا، اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ دیکھیے پروگرام کرتے ہوئے اگر ہم سے کوئی غلطی ہوگی ہو، بچوں کی طرف سے کوئی ایسی چیز اچھی نہ لگی ہو، تو ہم آپ سے معافی کے طلبگار ہیں۔ دیکھیں بچے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ کی دعاؤں میں یاد رکھیے گا ہمیں بھی۔ انشاءاللہ، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔